जर्मनी से उनके एक स्टूडेंट ने जब इनके ऊपर हमला हुआ तो उसके बाद इनको ऑफर की कि वो इनको बुलेट प्रूफ एक गाड़ी देना चाहते हैं जिसमें सफर कर सकें और हर जगह आ जा सकें। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा किन ममालिक में सफर कर चुके हैं? उन्होंने चाइना का एक दफा सफर किया था और वो भी ऑफिशियल, असल में उनका टूर था जो उनके इदारे की जानिब से था, चूंकि वो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंडर काम करते थे। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा को पाकिस्तान के बड़े बड़े जितने दीगर मकातबे फिक्र के स्कॉलर्स हैं, बड़े बड़े उलमाए किराम, उन्होंने सीक्रेटली उनसे राब्ता करते हैं और राब्ता करके उन्होंने उनको कहा कि हम आपको सपोर्ट करते हैं, आपके मिशन को सपोर्ट करते हैं। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे। तो आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल इस्लामिक प्रिस्क्रिप्शन और मैं हूं सैयद मोहम्मद अली हमज़ा। और आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो ये है कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब के टॉप 10 सीक्रेट्स जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा, जो हकीकत टीवी ने शेयर किए हैं। तो उस पर रिएक्ट करते हैं और क्या मामला थे जानने की कोशिश करते हैं कि इंजीनियर साहब को क्या क्या ऑफ़र्स हुई और क्या क्या मामला उनके साथ हुए, उनकी पुरानी ज़िंदगी में वो किस तरह के वो काम करते थे और किन किन से उनके ताल्लुकात थे। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो हमारे साथ हकीकत टीवी की एक वीडियो मौजूद है, तो शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा ये वाहिद पाकिस्तान के एक स्कॉलर हैं जिनको पूरे का पूरा फेम सोशल मीडिया से मिला और इस वक्त वो पाकिस्तान में सबसे हाईएस्ट रेटिंग देने वाले स्कॉलर हैं। और इस सूरत हाल में पूरी दुनिया में उनके लेक्चर सुने जाते हैं, उनकी गुफ्तगू वो बहुत ज़्यादा मुतनाज़ा भी हैं। उनके ऊपर बहुत सारे उलमाए कराम ने बहुत सारी गुफ्तगू भी की है, बहुत सारी चीज़ें आप लोग जानते हैं। लेकिन आज आपको इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा के बारे में हकीकत टीवी 10 ऐसे पॉइंट्स बताने जा रहा है कि आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। आज से पहले आपने ये बातें कभी नहीं सुनी होंगी और शायद हो सकता है आप दोबारा भी ना सुने। इन पॉइंट्स को सुनकर आप हैरान हो जाएंगे कि उनकी लाइफ का असल वो छुपे हुए जो राज हैं, जो कोई सामने नहीं ला सका, आज हकीकत टीवी सामने ला रहा है। और नंबर 2 पॉइंट इतना ज्यादा अहम है कि आपको अंदाजा होगा कि पाकिस्तान के अंदर उनके साथ हुआ क्या और उनकी लड़ाई किस लेवल तक थी। सही। तो चलिए शुरू करते हैं। नंबर 10, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा ने असल में असाइलम रिजेक्ट की। अब जानते हैं कि वो लेक्चर्स देते हैं और वो अपने जो मुखालिफ जितने बहुत सारे लोग हैं उनके बारे में गुफ्तगू करते हैं। यानी बहुत सारे जो लोग जो वो कहते हैं कि मुखालिफ फिरके के लोग हैं, वो कहते हैं मैं किसी फिरके को मानता नहीं हूँ, तो वो ये समझते हैं कि मेरे खिलाफ एक बहुत बड़ी कैंपेन चली है, उनके खिलाफ केसेस हैं, अदालतों में काफी सारे मामलात हैं। इस सूरत हाल के अंदर उन पर हमला भी हो चुका है। तो उनको एक असाइलम ऑफर की गई थी उनके स्टूडेंट्स की जानिब से, जिन्होंने कहा था कि आपको हम यहाँ पर बुला लेते हैं। यानी काफी कई कंट्रीज में उनको ऑफर की गई उनके स्टूडेंट्स की जानिब से कि हम आपको वीजा भेजते हैं, आप यहाँ पर आ जाए, क्योंकि आपके ऊपर केसेस हो चुके हैं, तो हम आपको उसके बाद असाइलम के लिए भी फैसिलिटीज देंगे। यानी आपको इजीली असाइलम मिल जाएगी। यहाँ पर आप किसी भी कंट्री का नाम ले लें, कनाडा, जर्मनी, यूएस, यूके, ये तमाम जगहों पर उनको ऑफर की गई। लेकिन उन्होंने इस ऑफर को रिजेक्ट कर दिया। उन्होंने कहा कि चाहे जो मर्जी हो जाए, मैं पाकिस्तान में ही रहूंगा और एंड तक ये काम करूंगा। उनको यहाँ तक कहा गया कि आपने सारा काम अपना, क्योंकि सोशल मीडिया से करना है, तो आप किसी भी मुल्क में बैठकर ये काम कर सकते हैं। लेकिन उन्होंने कहा कि मैं ऐसी किसी असाइलम के ऑफर को एक्सेप्ट नहीं करता। इसलिए उन्होंने सबसे बड़ी जो उनको ऑफर्स थी उनमें एक असाइलम ऑफर थी जो उन्होंने रिजेक्ट कर दी। बिल्कुल। नंबर 9, जर्मनी से उनके एक स्टूडेंट ने जब इनके ऊपर हमला हुआ तो उसके बाद इनको ऑफर की कि वो इनको बुलेट प्रूफ एक गाड़ी देना चाहते हैं जिसमें सफर कर सकें और हर जगह आ जा सकें। उन्होंने इस ऑफर को रिजेक्ट कर दिया। इस वक्त उनके पास कोई गाड़ी नहीं है, वो एक मोटर बाइक चलाते हैं। उन्होंने प्ली ये सामने रखी कि एक तो जब मौत का जो भी टाइम आएगा वो तब मेरी मौत हो जाएगी, लेकिन इस सूरत हाल में मेरे जो काम है, मेरी ज्यादा एक्टिविटीज नहीं है, ना मैं बाहर जाता हूँ ना किसी जगह पर। अगर मुझे कहीं जाना भी होता है तो वो अनडिक्लेयर टाइम होता है, यानी किसी भी वक्त बताए बगैर अपने किसी बहुत ज्यादा जरूरी अगर उन्हें काम करना होता है तो वो काम करते हैं। लिहाजा उनको किसी तरह की बुलेट प्रूफ गाड़ी की जरूरत नहीं है। उनके स्टूडेंट ने जर्मनी से जो उनको ऑफर किया था उन्होंने उसको शुक्रिया के साथ वापस कर दिया
کہ میرے घर के काम के लिए बहुत सारे लोग हैं, यानी जिनको उनके स्टूडेंट कुछ कर देते हैं या उनके जानने वाले हैं, घर के कोई मुलाजिमीन है, तो वो बाहर जाने से गुरेज करते हैं, लिहाजा उनको किसी तरह की कोई जरूरत नहीं। एक अकेडमी में उन्होंने आना होता है जो भी हफ्ते के अंदर एक दिन होता है, लिहाजा उनको किसी तरह की कोई ऑफर की इस वक्त जरूरत नहीं है, इसलिए उन्होंने सबसे पहले जो उनके स्टूडेंट ने ऑफर की थी उसको खुशी के साथ रिजेक्ट करते हुए बुलेट प्रूफ गाड़ी लेने से इनकार किया। बिल्कुल सही। नंबर 8 इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा असल में यूईटी से पढ़े हैं और ये टॉप इंजीनियर में इनका शुमार होता है और इनका मेरिट के ऊपर दाखिला हुआ, नस्कॉम में ये काम करते रहे और डॉक्टर समर मुबारक के अंडर इन्होंने काम किया जब तक उनकी रिटायरमेंट नहीं हो गई। ये असल में एटॉमिक एनर्जी में काम करते रहे, तो ये उनके अंडर काम करते रहे। एक उनकी जो क्लास के अंदर स्टूडेंट्स है, जो टॉप लेवल के टॉपर यानी स्टूडेंट्स में इनका शुमार होता था, तो इनका जो दाखिला हुआ या इनको जो जॉब मिली, उन्होंने एक ही इदारे में काम किया। अच्छा, इंजीनियर साहब की जहानत भी बहुत तेज़ है, इसलिए इनके पास जो नॉलेज है बहुत ज़्यादा है और पढ़ाई में टॉप रैंक थे। जब भी आपके सामने है कि उनकी दिमाग किस तरह तेज़ चलता है, हर बात का जवाब होता है फौरी फौरी। किया उनकी वाहिद एक ही जॉब थी और उनकी रिटायरमेंट भी वहीं पर हुई, लिहाजा इस सारी सूरत हाल के अंदर उन्होंने किसी भी तरह से कोई ऐसा काम नहीं किया जिसके ऊपर उंगलियां उठे या कोई ऐसा मामला हो, और उन्होंने बड़े बड़े लोगों के साथ काम किया और पाकिस्तान को सर्व किया। नंबर 7 बहुत सारे लोग शायद इस बात को जानते होंगे कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा उम्रे के लिए सऊदी अरब जा चुके हैं, लेकिन बहुत सारे लोग शायद इस बात को नहीं जानते कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा किन ममालिक में सफर कर चुके हैं। उन्होंने चाइना का एक दफा सफर किया था और वो भी ऑफिशियल असल में उनका टूर था जो उनके इदारे की जानिब से था, चूंकि वो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंडर काम करते थे, 19वें ग्रेड तक के ऑफिसर थे, वो रिटायरमेंट उनकी हुई, सो लिहाजा उन्होंने एक ऐसी जगह विजिट किया जो ऑफिशियल टूर था। और ये बहुत कम लोग जानते हैं कि उन्होंने पाकिस्तान के अलावा किन किन ममालिक का टूर किया, उनमें एक चाइना भी शामिल था। नंबर 6 इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा को ऑफर की गई उनके स्टूडेंट्स की जानिब से कि आप पाकिस्तान को छोड़ दें, हम आपका लाइफ टाइम का खर्चा उठा सकते हैं, और उनके स्टूडेंट्स ने कई दफ़ा उनको ऑफर किया कि आपकी जान को खतरा भी है, हम आपका खर्चा उठा देते हैं, और इवन के कई दफ़ा उनको बाहर सेटल होने की भी ऑफर की गई। लेकिन उसके साथ साथ पाकिस्तान में रहते हुए भी उनको कहा गया कि आप अपनी ये नौकरी छोड़ दें और जो जॉब करते थे हम आपका खर्चा उठा लेते हैं। काफ़ी सारी ऐसी उनको ऑफर्स की गई जो असल में उन्होंने रिजेक्ट की। इस वक्त उनकी जो कमाई का जरिया, एक तो उनको पेंशन मिलती है, एक उनको मकान का किराया आता है। उनके भाई इंग्लैंड में होते हैं, वो उनको पैसे भेजते हैं, चूंकि वो जॉइंट फैमिली सिस्टम में रहते हैं, पेरेंट्स उनके साथ रहते हैं, सो लिहाजा इस सारी सूरत हाल में उनके घर का जो खर्च है वो इस तरह चलता है, तो उन्होंने अपने स्टूडेंट्स की इस ऑफर को रिजेक्ट किया। नंबर 5 इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा ने अपनी वाइफ को 7 मरले का एक प्लॉट गिफ्ट किया हुआ है। अब ये बड़ी हैरानगी की बात है, बहुत सारे लोगों को शायद ये ना पता हो। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा जब रिटायर्ड हुए तो उनको जो रिटायरमेंट का पैसा मिला, तो उन्होंने उस पैसे से अपनी वाइफ को एक प्लॉट गिफ्ट किया, जो कि अमूमी तौर पर आम रूटीन में लोग देखते हैं, वो कारोबार करते हैं या कोई प्रॉपर्टी लेते हैं, लेकिन उन्होंने एक 7 मरले का प्लॉट अपनी फैमिली को गिफ्ट किया, जो कि खास तौर पर उन्होंने अपनी मिसेस को किया। और उनका मानना ये है कि मेरी मिसेस जिंदगी के हर मुश्किल वक्त के अंदर उन्होंने मेरा साथ दिया है, लिहाजा ये मेरी तरफ से उनके लिए एक गिफ्ट था जिसको मैं उनके सामने रखता हूँ। नंबर 4 इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा को पाकिस्तान के बड़े बड़े जितने दीगर मकातबे फिक्र के स्कॉलर्स हैं, बड़े बड़े उलमाए किराम, उन्होंने सीक्रेटली उनसे राब्ता करते हैं और राब्ता करके उन्होंने उनको कहा कि हम आपको सपोर्ट करते हैं, आपके मिशन को सपोर्ट करते हैं, लेकिन हम आपके लिए आवाज़ नहीं उठा सकते या हम आपके लिए बात नहीं कर सकते, हम जकड़े हुए हैं, हम खुद मजबूर हैं। लिहाजा इस सूरत हाल के अंदर हम आपके ना तो इस पूरे मिशन को ओपनली सपोर्ट करते हैं, ना हम हो सकता है हम आपके मिशन को ओपनली अपोज भी करते हैं, लेकिन हम आपके साथ खड़े नहीं हो सकते, क्योंकि आप जितने इस वक्त मुतनाज़ा हैं, हमारे लिए भी मसाइल और मुश्किलात पैदा हो जाए। लिहाजा हम सीक्रेटली तो आपके साथ ताउन कर सकते हैं, लेकिन हम आपको किसी भी तरह से ओपनली सपोर्ट नहीं कर सकते। बिल्कुल। नंबर 3 इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा को
ایک بڑا سرکاری عہدہ مذہبی امور کے اندر آفر کیا گیا آفر کیا گیا بالکل. اور اس میں ان کو آفر کیا گیا اور یہاں تک کہا گیا کہ اگر آپ سسٹم کا حصہ بن جاتے ہیں تو ایک تو آپ کے مخالف جتنے بھی ہیں آپ کی ان سے جان چھوٹ جائے گی, صحیح. آپ کو سیکیورٹی بھی ملے گی, پیسہ بھی ملے گا, آپ کو ایک بڑا عہدہ جب سرکاری مل جائے گا تو اس عہدے کے ساتھ آپ کو پروٹوکول بھی ملے گا, آپ کو رہائش ملے گی, ہر طرح سے چیزیں ملیں گی. ساری لہٰذا رہائشیں اس ملیں گی. صورتحال میں ایک آفر تھی, انہوں نے اس کو صحیح. ریجیکٹ کر دیا اور کہا کہ میں آپ کی اگر آپ کو کسی بھی طرح کی میری رہنمائی درکار ہوگی تو وہ میں فری آپ کو دینے کو تیار ہوں, صحیح ہے. لیکن میں کوئی عہدہ نہیں لوں گا, نہ مجھے کوئی شوق ہے کہ مجھے گاڑیوں کا شوق ہے, نہ مجھے گھر کا شوق ہے, نہ مجھے پیسوں کا شوق ہے, میں اس طرح کا کوئی کام نہیں کرنا چاہتا, لہٰذا میری طرف سے یہ صاف انکار ہے. اور جو Reject کر عہدہ دیا. ان کو سرکاری آفر کیا گیا اس عہدے کے لیے بہت سارے دوسرے لوگ بھی کوشش کرتے رہے, لیکن انہوں نے اس کو ریجیکٹ کر دیا یہ کہہ کر کہ میں مفت میں آپ کی مدد کر سکتا ہوں, رہنمائی ہو سکتی ہے, لیکن میں کسی طرح کا روادار نہیں ہوں, کیونکہ آپ جو صحیح. کام کرتے ہیں تو اس میں بہت ساری چیزوں کے لیے آپ کو کمپرومائز کرنا پڑتا ہے. میرا پلیٹ فارم جس طرح کا ہے میں یہاں سے دین کی خدمت کرنا چاہتا ہوں, لہٰذا اس صورتحال میں میں آپ کے لیے کوئی بھی ایسا کام نہیں کر سکتا جس میں آپ کو کوئی پریشانی ہو میری وجہ سے یا مجھے پریشانی ہو آپ کی وجہ سے. نمبر 2, انجینئر محمد علی مرزا پاکستان کے ایک سینسٹیو ادارے میں جاب کرتے تھے, اٹامک انرجی میں ان کا بڑا ایک کردار تھا. ڈاکٹر اسرار احمد سے اسی حوالے سے انجینئرز کے ساتھ ان کی بڑی ملاقاتیں بھی ہوتی رہیں, ان کے کافی گفتگو بھی ہوتی رہی, آف دی ریکارڈ بھی انہوں نے کافی گفتگو کی اور ایک دو دفعہ وہ اس کا ذکر بھی کر چکے ہیں. لیکن بہت سارے لوگ یہ نہیں جانتے کہ انہوں نے اس جاب کو چھوڑا کیوں. انہوں نے ایک کیس دائر کیا تھا جسٹس شوکت صدیقی کی عدالت میں, اور اس کیس یہ بڑا اپنی نوعیت کا ایک عجیب و غریب کیس تھا جو کہ 3 سال تک انہوں نے اس کا انتظار کیا. آخر 2020 اکتوبر کو ان کو ریٹائرمنٹ لینا پڑی, اور ریٹائرمنٹ لینے کے لیے ان کو ایک آفر کی گئی. اس آفر کی ایک بیک گراؤنڈ ہے جس کو سمجھنا بڑا ضروری ہے. ان کو آفر کی گئی کہ آپ اس کیس کو واپس لیں. وہ کیس کچھ اس طرح سے تھا کہ چونکہ انجینئر محمد علی مرزا ساتھ ایک ادارے کے ساتھ منسلک بھی تھے اور انہوں نے اپنا ایک پلیٹ فارم بھی شروع کر دیا جو کہ 2015 سے اصل میں انہوں نے شروع کیا اور ان کو فیم ملنا شروع ہوا. ان کے مطابق کہ میں نے کبھی کسی علماء کرام کی بے عزتی نہیں کی. میں تو ہمیشہ کہتا ہوں کہ آپ تمام فرقوں کو مسلمان تسلیم کریں, ان کے پیچھے نمازیں پڑھیں, چندے بھی ان کو دیں, ان کو فالو کریں, ان کو برا بھلا مت کہیں, بس سوالات علمی اختلاف کی حد تک تو ٹھیک ہے معاملہ, اس سے آگے نہ جائیں. تو ان کے مطابق پہلے ان کو کبھی سیریس لیا نہیں گیا, لیکن 2015 کے بعد جب ان کے خلاف ویڈیوز بننا شروع ہوئی, علماء کرام نے بنانا شروع اور انہوں نے دوبارہ جواب دینا شروع کیا, تو معاملہ بڑھتے بڑھتے ان کے اداروں تک چلا گیا. اور جب اداروں تک گیا تو وہاں بھی ان کے لیے پھر مسائل پیدا ہونا شروع ہو گئے. بہت سارے لوگ چاہتے تھے کہ ان کو کسی کیس میں پھنسایا جائے, یعنی ان کا نام کسی قلعدم کسی چیز میں جوڑ دیا جائے اور ان کے لیے مسائل پیدا ہوں, اور اس صورتحال پہ ان پر ایک داغ لگانے کی کوشش کی. لہٰذا انہوں نے کام یہ کیا کہ انہوں نے عدالت سے رجوع کیا اور جسٹس شوکت صدیقی عدالت میں وہ چلے گئے کہ وہ جا کر جو بھی الزامات ان پر لگ رہے ہیں یا ان کو فورس کیا جا رہا ہے کہ وہ ریٹائرمنٹ لیں یا کوئی بھی معاملہ ہو تو وہ عدالت میں گئے. اب کیس وہ 3 سال اس کا انتظار کرتے رہے. انہوں نے کہا بھی میں تو ریٹائرمنٹ نہیں لوں گا کیونکہ ان کے اوپر ایک سٹگما لگ چکا تھا, ان کا نام جوڑا جا رہا تھا کسی کے ساتھ. لیکن اس ساری صورتحال کے اندر پھر ان کو بتایا گیا ادارے کی جانب سے کہ دیکھیے آپ کا اس وقت جو قد کاٹ ہے وہ ادارے سے بھی اونچا چلا گیا ہے, لہٰذا اس صورتحال میں آپ اس کیس کو قبول کریں کیونکہ اب معاملات کافی حد تک آگے چلے گئے, آپ ایک بڑے لیول پر پہنچ چکے ہیں جہاں پر کوئی ایسی چیزیں کوئی کنٹروورسی ملک کے لیے بھی نقصان دہ ہوتی ہے اور باقی چیزوں کے لیے بھی. سو لہٰذا ان کو ایک آفر ریکویسٹ کی گئی کہ آپ اس کیس کو وڈرا کریں. آپ بڑی گریسفلی ان تمام چیزوں کو سمجھیں, ریٹائرمنٹ لیں اور اس کے بعد آپ اپنی پینشن لیں اور آپ اپنا جو بھی کام کرنا چاہتے ہیں وہ اپنا کام آپ کرتے رہیں. لہٰذا اس صورتحال میں ان کو آ کر ریکویسٹ کی گئی کہ اب آپ کا معاملہ بڑے اگلے لیول تک چلا گیا ہے اور انہوں نے اپنا کیس وڈرا کیا اور اکتوبر 2020 میں انہوں نے ریٹائرمنٹ لی. صحیح. نمبر 1, انجینئر محمد علی مرزا کو آج تک پاکستان کے کسی ادارے چاہے وہ سرکاری ہو غیر سرکاری ہو کبھی کسی جانب سے کوئی ایسا پیغام نہیں دیا گیا کہ آپ اپنا پلیٹ فارم بند کر دیں, آپ جو بھی کام کریں اس کو بند کر دیں. اور اس صورتحال میں چاہے وہ جتنی مرضی سخت بات کہہ دیں
آج تک کبھی کسی نے ان کو اپروچ کر کے یہ نہیں کہا کہ آپ یہ کام بند کر دیں، چاہے وہ اداروں کی جانب سے ہو یا کوئی اور معاملہ ہو. بالکل اس کی وہ بہت بڑی ایک مین وجہ بتاتے ہیں. وہ مین وجہ یہ بتاتے ہیں کہ پاکستان میں مجھ سے پہلے بھی لوگ کام کرتے رہے میڈیا پر، لیکن کیا ایسی وجہ ہے کہ میں اتنا زیادہ فیمس کیسے ہو گیا، میری ویورشپ کیسے اتنی زیادہ ہے. ان کا کہنا یہ ہے کہ میں نے سب سے پہلے آ کے ایک چیز کہی کہ دیکھیے تمام مکاتب فکر مسلمان ہیں، کسی کو ہم نے غیر مسلم نہیں کہنا. ان کے پیچھے ہم نمازیں بھی پڑھتے ہیں اور چندہ بھی ان کو آپ دیں، تمام چیزیں آپ ان کو دیں، لہٰذا اس صورتحال میں علم اختلاف رکھیں. انہوں نے کہا کہ میں نے سب سے پہلے کام یہ کیا کہ میں نے آ کر ان کی کتابوں میں جو چیزیں تھیں وہ لوگوں کو بتائیں کہ اصل میں یہ دیکھیے یہ ان کی کتابوں میں مینشن ہے اور اس کا وہ جواب نہیں. تو جب انہی کے مکاتب فکر کے لوگوں نے اپنے علماء سے اور دیگر لوگوں سے پوچھا کہ بتائیں اس میں کیا سچائی ہے، کیا معاملہ ہے، تو وہ ان کے پاس جواب نہیں. لیکن کئی جگہ پر ایسی بھی کنٹروورسی دیکھنے کو ملی کہ ان کو بلایا جاتا رہا کہ آپ آ کر مناظرہ کرے، وہ اس سے اجتناب کرتے رہے. بعد میں انہوں نے کئی جگہ پر اس کا اقرار بھی کیا کہ ٹھیک ہے وہ تیار ہیں، لیکن بہت سارے معاملہ چلتے رہے. تو ان کا یہ کہنا ہے کہ میں نے آج تک کوئی مجھے جرات نہیں کر سکا کہ اگر مجھے بات کہے، کیونکہ نہ تو میں کسی کے پیسے پر چلتا ہوں، نہ میں ایجنڈے پر چلتا ہوں، اور نہ ہی کوئی ایسی صورتحال ہے. تو لہٰذا اس صورتحال میں آج تک مجھے نہ کبھی اپروچ کیا گیا ان معاملات میں، اور نہ ہی کبھی کسی کی ضرورت ہے کہ مجھے آ کر یہ کیسے کہ آپ نے فلانی بات نہیں کہنی، فلانی نہیں کہنی، کیونکہ نہ میں نے کبھی کسی کا پیسہ لیا ہے، نہ میں نے کبھی کسی کا چندہ، نہ میری کوئی کرپشن ہے. کسی نے پوری کوشش بھی کی ہو ڈھونڈ کر چیزیں نکالنے کی تو آج تک ایسا ہو نہیں پایا. ہو سکے گا. یہ تھے آج تک کے تمام معاملات جو حقیقت ٹی وی نے آپ کے سامنے رکھے، اور آج تک ان تمام چیزوں میں اکثریت ایسی چیزیں جو آپ نے پہلے کبھی نہیں سنی ہوگی. انشاءاللہ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی. سو دوستو آپ کو میں نے 10 ایسے پوائنٹ سیکریٹس بتا دی انجینئر صاحب کے. آئی ہوپ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ لوگوں تک یہ بات پہنچے، نالج پہنچے، اور انشاءاللہ نئی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. تو یہاں پر ہمیں دیجیے اجازت. دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ، فی امان اللہ. اے خدا جس نے کی جستجو مل گیا سب کا تو ہو رہنما.